दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। आमिर हाशमी से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। कौम कल 79वां यौम आज़ादी और मार्का हक में कामयाबी का जश्न रिवायती कौमी जश्न जज्बे से मनाएगी। यौम आज़ादी और मार्का हक में फ़तह के सिलसिले में आज इस्लामाबाद में एक खुसूसी तकरीब मुनक़्क़िद की जा रही है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज कल शकर पड़ियाँ परेड ग्राउंड इस्लामाबाद में दिफाई साजो सामान की नुमाइश करेंगे। सदर ममलकत ने आज़रबाईजान के साथ तिजारत और रवाबित समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद वुसअत देने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का इआदा किया है। बर्री फौज के सरबराह ने आज़रबाईजान की फौज के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से आज रावलपिंडी में मुलाकात के दौरान उन्हें आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहदे पर मुबारकबाद दी। और कौमी असम्बली को आज बताया गया कि वफाकी हुकूमत 1036 अरब रुपए से जायद लागत से डैमों के 18 मंसूबों के लिए वसाइल फराहम कर रही है। अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान का 79वां यौम आज़ादी और मार्का हक की फतह का जश्न शाया निशान तरीके से मनाने के लिए मुल्क भर में तैयारियां जोर शोर से जारी हैं। इमारतों को कौमी परचमों, झंडियों और रोशनियों से सजाया गया है। लोगों ने अपनी गाड़ियों और घरों की छतों पर कौमी परचम लगा रखे हैं। बाजारों और सड़कों पर लगाए गए स्टॉल्स पर कौमी परचम, झंडियां, टोपियां और बच्चों के सब्ज और सफ़ेद रंगों में मलबूसात फरोख्त हो रही हैं। मार्का हक के तहत ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में भारत के खिलाफ पाकिस्तान की कामयाबी ने इस साल यौम आज़ादी की तकरीबात में 4 चांद लगा दिए हैं। रेडियो पाकिस्तान ने भी इस दिन की मुनासिबत से खुसूसी प्रोग्राम तरतीब दिए हैं। यौम आज़ादी और मार्का हक के मुनासिबत से आज जिना स्पोर्ट्स स्टेडियम इस्लामाबाद में खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक सदर मुमलकत आसिफ अली ज़रदारी इस मौके पर मेहमान खुसूसी होंगे। तकरीब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान भी शिरकत करेंगे। तकरीब में कौमी और गैर मुल्की शख्सियात की बड़ी तादाद में शिरकत मुतवक्के है। मरकज़ी तकरीब में खुसूसी मिली और सकाफती प्रोग्राम पेश किए जाएंगे। तीनों मुसल्लह अफ़वाज की परेड और फ़ज़ाई मुज़ाहरा भी तकरीब का हिस्सा हैं। तकरीब में मार्का हक में जीत की खुशी में वज़ीर आज़म मार्का हक मोनूमेंट की रुनुमाई भी करेंगे। आज़ादी के अहम तकरीबात में दोस्त ममालिक तुर्की और आज़रबाईजान के फ़ौजी दस्ते खुसूसी तौर पर हिस्सा ले रहे हैं। यौम आज़ादी और मार्का हक की फतह की मुनासिबत से पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज ने शकर पड़ियाँ परेड ग्राउंड में दिफाई साजो सामान की नुमाइश का एहतमाम किया है, जिसे कल सुबह 10 बजे आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। नुमाइश में मार्का हक के दौरान इस्तेमाल किए गए मुख्तलिफ जंगी हथियार, तैयारे, टैंक और दीगर फ़ौजी साजो सामान शामिल हैं। नुमाइश में तोपें, रॉकेट लॉन्चर, बख्तरबंद और जंगी सामान बरदार गाड़ियाँ भी शामिल होंगी। मार्का हक में नुमाया किरदार अदा करने वाले रेडार भी नुमाइश का हिस्सा होंगे। इस मौके पर पाक फ़ज़ाइया की जानिब से फ्लाई पास्ट और पैरा जंपिंग का मुज़ाहरा भी किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारण ने कहा है कि कौम कल न सिर्फ यौम आज़ादी मनाएगी बल्कि मार्का हक की फतह का जश्न भी शाया निशान तरीके से मनाया जाएगा। आज इस्लामाबाद में ज़राए अबलाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज के मार्का हक में दुश्मन पर फतह के बाद इस साल यौम आज़ादी एक दोहरा जश्न होगा। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि पाकिस्तानी होने के नाते अवाम सियासी इख्तलाफात से बालातर होकर यौम आज़ादी मना रहे हैं और इन तकरीबात में भारत के लिए भी वाज़ेह पैगाम है कि मुत्तहिद कौमें अपनी आज़ादी और अपनी फतूहात का जश्न कैसे मनाती हैं। उन्होंने ऐलान किया कि इस्लामाबाद समेत मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी का शानदार मुज़ाहरा आधी रात को बराह रास्त नश्र किया जाएगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने आज़रबाईजान के साथ बाहमी एतमाद, मुश्तरका अक़दार और उमंगों पर मबनी अपने बिरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का इआदा किया है। वो आज इस्लामाबाद में आज़रबाईजान के सफ़ीर खज़र फरहदोफ से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज़रबाईजान पाकिस्तान का अहम शराकतदार है और वो दो तरफ़ा ताल्लुकात बिलखुसूस तिजारत, मईशत और रवाबित के शोबों में बाहमी ताउन को मज़ीद वुसअत देने का ख्वाहिशमंद है।
صدر نے کہا کہ تجارتی روابط کے فروغ، سرمایہ کاری میں شراکت داری اور بہتر علاقائی روابط سے دونوں ملک ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، جس سے مشترکہ خوشحالی میں مدد ملے گی۔ آذربائیجان کے اول نائب وزیر دفاع اور فوج کے چیف آف جنرل اسٹاف کرنل جنرل کریم ویلییف نے آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے آج راولپنڈی میں ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران آرمی چیف نے آذربائیجان کے ساتھ پاکستان کے گہرے برادرانہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ انہوں نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان کامیاب امن معاہدے پر معزز مہمان کو مبارکباد بھی دی۔ معزز مہمان نے مارکہ حق آپریشن بنیاد مرصوص میں پاکستان کے مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت اور کامیابی کی تعریف کی۔ دونوں فوجی رہنماؤں نے دفاعی تعاون کو وسعت دینے اور علاقائی امن و استحکام کے لیے مشترکہ کوششوں کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر آذربائیجان کے اول نائب وزیر دفاع اور فوج کے چیف آف جنرل اسٹاف نے آذربائیجان کے صدر الہام علیوف کی جانب سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو آذربائیجان اور پاکستان کے درمیان دو طرفہ فوجی تعاون میں شاندار خدمات کے اعتراف میں آذربائیجان کے اہم قومی اور جنگی اعزاز سے نوازا۔ آج قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ وفاقی حکومت پانی ذخیرہ کرنے کی گنجائش بڑھانے کے لیے 1036 ارب روپے سے زائد کی لاگت سے ڈیموں کے 18 منصوبوں کے لیے وسائل فراہم کر رہی ہے۔ آبی وسائل کے وزیر محمد معین وٹو نے وقفہ سوالات کے دوران ایوان کو بتایا کہ صوبائی حکومتیں بھی 89 ارب 24 کروڑ روپے سے زائد لاگت سے ڈیموں کے 77 منصوبوں کی تعمیر کے اخراجات اٹھا رہی ہیں۔ وزیر ریلوے حنیف عباسی نے ایوان کو بتایا کہ پاکستان ریلویز نے پرانے ریل روٹس کی بحالی اور ریل کے روابط بڑھانے کے لیے متعدد اقدامات کیے ہیں۔ حضرت علی بن عثمان المعروف حضرت دادا گنج بخش علی حجویری کے عرس کی تقریبات آج لاہور میں شروع ہو گئیں۔ نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار نے 982ویں عرس کی 3 روزہ تقریبات کا افتتاح کیا۔ عرس کی تقریبات جمعے تک جاری رہیں گی۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں قابض حکام نے 15 اگست کو بھارت کے یوم آزادی کی تقریبات کے لیے مختلف انتظامات کے طور پر سخت پابندیاں نافذ کر دی ہیں اور نگرانی میں اضافہ کرتے ہوئے ڈرونز اور CCTV کیمروں سمیت چوکیاں قائم کی ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق وادی کشمیر کے حساس علاقوں میں سخت اقدامات کے تحت تمام 20 اضلاع میں پابندیاں مزید سخت کر دی گئی ہیں۔ ورکنگ باؤنڈری اور کنٹرول لائن کے ساتھ خاص طور پر سڑکوں کی ناکہ بندی، گاڑیوں کی چیکنگ، محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اسرائیلی فوج نے آج غزہ پر اپنے وحشیانہ حملوں میں 5 بچوں سمیت مزید 12 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اکتوبر 2023 سے غزہ پر اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 61,600 سے زائد تجاوز کر گئی ہے۔ ادھر حماس کا ایک وفد جنگ بندی معاہدے پر مزید بات چیت کے لیے مصر پہنچ گیا ہے، جس کے باوجود اسرائیل غزہ شہر اور قبضے کے اپنے منصوبے کو آگے بڑھا رہا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان السعود سے غزہ کی صورتحال پر بات چیت کی، جس میں وہاں انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی تقسیم بڑھانے کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم شمال مشرقی پنجاب، اسلام آباد، خطہ پوٹھوہار، بالائی خیبر پختونخوا اور کشمیر میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے، تیز ہوائیں چلنے اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد 35 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 28، کراچی 31، پشاور 33، کوئٹہ 34، گلگت 37، مری 20، مظفر آباد 26، جبکہ سری نگر 29، جموں 32 اور لیہ 23 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔